हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इमरान खान और बुशरा बीबी की मुबैना फ्रंट पर्सन फराह खान उर्फ गोगी के खिलाफ करप्शन इल्ज़ामात पर कार्रवाई करने और उन्हें दुबई से वापस लाने का ऐलान तो कर दिया गया है, लेकिन ऐसा करने के लिए पाकिस्तानी हुकाम को ठोस सबूत, शवाहिद और गवाहियाँ पेश करना होंगी, जिनकी बुनियाद पर उन्हें गिरफ्तार करके डिपोर्ट किया जा सकेगा। वजारत दिफा के ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ मुल्ज़मान की हवालगी का मुआहिदा तो मौजूद है, लेकिन ये देखना है कि यूएई हुकाम इस ट्रीटी पर अमल दरामद के लिए पाकिस्तान की जानिब से पेश करदा सबूतों से मुतमईन हो पाएंगे या नहीं। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के माबैन एक मुआहिदे के तहत मुल्ज़िमों और मुजरिमों की एक से दूसरे मुल्क को हवालगी मुमकिन है, और जाली अकाउंट्स केस में हुसैन लवाई समेत कई पाकिस्तानियों को हवाले भी किया जा चुका है। उनका कहना है कि फराह खान के मामले को भी देखें तो मुमकिन तौर पर उनकी हवालगी भी मुमकिन है, लेकिन ऐसा करने के लिए पाकिस्तान को ठोस सबूत और गवाहियाँ पेश करना होंगी। ताहम ये भी एक हकीकत है कि जो सबूत और शवाहिद दिखाकर हुसैन लवाई की हवालगी हासिल की गई थी वो पाकिस्तानी अदालतों में साबित नहीं हो पाए। चनाचे बड़ा चैलेंज ये है कि फराह खान को पाकिस्तान वापस लाकर इस पर लगने वाले इल्ज़ामात को भी साबित किया जाए। याद रहे कि वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने ऐलान किया है कि हम फराह गोगी को वापस ला रहे हैं। ताहम फराह का कहना है कि उन्हें पीटीआई को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि उनके शोहर एहसन जमील गुजर कहते हैं कि उनके असासाजात के जो आदाद शुमार बताए जा रहे हैं वो गलत हैं, क्योंकि हम इतने अरबपति नहीं हैं। एहसन जमील गुजर ने BBC से हालिया गुफ्तगू में ये तस्दीक तो नहीं की कि वो और उनकी अहलिया कब पाकिस्तान आएंगे, ताहम उनका कहना था कि हमारे पास किसी और मुल्क की शहरियत नहीं, पाकिस्तान में हमारा कारोबार है और हमारे बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं। हम वापस आना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत हमें हरासा कर रही है और ये इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि नैब का प्रेस रिलीज़ कानून की खिलाफ वर्जी है। हमें मालूम नहीं कि हमने किस को जाकर क्या जवाब देना है। हमने अभी किसी वकील की खिदमात भी नहीं ली। हम किसी अदालत से सज़ा याफ्ता नहीं और ना ही कहीं हम पर कोई केस दर्ज हुआ है। बुशरा बीबी की फ्रंट पर्सन कहलाने वाली फराह खान उर्फ गोगी के शोहर एहसन जमील गुजर कहते हैं कि मीडिया पर हमारे असासों बारे जो आदाद शुमार बताए जा रहे हैं वो बढ़ा चढ़ा कर पेश किए जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास इतने बिलियन ट्रिलियन पैसे नहीं हैं। याद रहे कि एहसन जमील गुजर बुशरा बीबी के पहले शोहर खावर मनीका के बच्चों के गार्डियन भी हैं, और उन्होंने ये इंकशाफ साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की अदालत में अपने खिलाफ एक केस की समाअत के दौरान किया था। एहसन जमील गुजर का कहना था कि हमारे ख़ानदान के माली मामलात इतने भयानक भी नहीं जितने मीडिया में पेश किए जा रहे। शायद हमसे कहीं 1-2% गलती हुई हो या कोई गलत फहमी हुई हो। हमने तो पिछले सालों में अरबों रुपए टैक्स दिया है और टैक्स एमनेस्टी भी हमने हुकूमत से ली थी। एहसन जमील गुजर से कहा गया कि अगर उनके असासों की गलत मालियत बताई जा रही है तो वह खुद सही मालियत बता दें, लेकिन इस पर उनका कहना था कि जिसे ज़्यादा शौक है वो हमारे असासों की तफसील FBR से निकलवा ले। उन्होंने वजाहत की कि मुस्लिम लीग नून ने ही अपने साबका दौर में कहा था कि एक ख़ास हद के बाद बिजनेस को चेक के ज़रिए ही हासिल करना होगा। हमने उसी कानून को फॉलो किया, सवाए ज़मीन के एवज ज़मीन देने के मामले के, जो कि मुकम्मल तौर पर कानूनी है। बाकी हमारे तमाम बिजनेस की ट्रेल मौजूद है। फराह के शोहर एहसन गुजर ने बताया कि गुज़श्ता 20 साल से उनकी अहलिया उनके साथ बिजनेस के मामला देख रही हैं। उन्होंने कहा कि उनकी बीमारी के दौरान 5 साल पहले फराह को इनफरादी तौर पर टैक्स फाइल करने पड़े और पेपर्स में आना पड़ा, और वो सब डिक्लेयर्ड है। लेकिन सवाल यह है कि फराह खान उर्फ फरहद शहजादी के खिलाफ तहकीकात किन बुनियादों पर हो सकती हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि फराह गोगी को दुबई से वापस लाने की कार्रवाई शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि इमरान न्याजी, बस तुमने अब घबराना नहीं है, हम फराह गोगी को वापस ला रहे हैं। इमरान की हर चोरी का रिकॉर्ड जमा किया जा रहा है। फराह गोगी इमरान न्याजी की फ्रंट पर्सन है। हम उसको पकड़कर उससे सच उगलवाएंगे, किसी को भागने नहीं देंगे। ख्याल रहे कि नैब ने पहले ही फराह खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। इस मामले में साबिक नैब प्रोसिक्यूटर इमरान शफीक का कहना है कि नैब की कार्रवाई का आगाज़ उसी वक्त हो जाता है जब चेयरमैन नैब इंक्वायरी की हदायत दे देते हैं। वहाँ FIR वाला मामला नहीं होता। नैब का कहना है कि फराह खान के अकाउंट में गुज़श्ता 3 बरसों के दौरान 84 करोड़ 70 लाख रुपए जमा करवाए गए, जो कि उनकी आमदन के मालूम शुदा ज़राए से मुताबिकत नहीं रखते। ये रकम उनके ज़ाती अकाउंट में जमा कराई गई और इसे जमा कराने के बाद फ़ौरन निकाल लिया गया। फराह खान को वापस लाने के हुकूमती ऐलान के बाद से फराह और उनके शोहर एहसन गुजर की प्रोफाइल के अलावा
ان کے اثاثہ جات، بینک اکاؤنٹس اور بیرون ملک سفر کی تفصیلات میڈیا کو مسلم لیگ نون کے ذرائع کی طرف سے مختلف واٹس ایپ گروپس میں بھجوائی جا رہی ہیں۔ اسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے فرح خان نے اپنے ایک ٹویٹ میں شکوہ کیا کہ ایک عام شہری جس نے کبھی سرکاری عہدہ نہیں رکھا اچانک غیر معمولی قومی اہمیت کیوں اختیار کر گئی۔ اپنے سوال کا خود ہی جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس کا سادہ سا جواب ہے کہ مجھے پی ٹی آئی کو پھنسانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ سابق پروسیکیوٹر نیب عمران شفیع کہتے ہیں کہ یہ ایک بہت لمبا کام ہے، ایک ٹرانزیکشن کو دیکھا جائے گا، اس کی تحقیقات کی جائیں گی، پیسہ کہاں سے آیا، کہاں سے سرا ملتا ہے، اور کسی سے کنیکشن ثابت کرنے کے لیے دوستی ہونا کافی نہیں، اس میں ثبوت اور گواہیاں چاہیے ہوتی ہیں، تو یہ سب سامنے لانے میں وقت لگ سکتا ہے کیونکہ مکمل تحقیقات ہوں گی۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تحقیقات کسی بھی پاکستانی شہری کے خلاف ہو سکتی ہیں، اس کے لیے کسی سرکاری عہدے پر ہونا ضروری نہیں ہوتا۔ ان کے مطابق اگر کوئی بھی شخص جس کی آمدن میں غیر معمولی اضافہ ہو اور بظاہر اس کا کوئی جواز نظر نہ آئے تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ یہ پیسہ اس کا اپنا ہے اور وہ کسی کی پراکسی تو نہیں، یعنی کسی کا فرنٹ پرسن تو نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں پہلے تو متعلقہ شخص کا ٹیکس ریکارڈ دیکھا جائے گا۔ قومی احتساب بیورو کے سابق پروسیکیوٹر کا بقول نیب بنا تو اسی کام کے لیے ہے، لیکن پہلے ٹیکس کو دیکھنا ہے، جو دولت دکھائی دے رہی ہے وہ ٹیکس گوشواروں میں آمدن اور اخراجات سے مطابقت رکھتی ہے یا نہیں۔ یہاں معاملہ کلیئر ہو جاتا ہے اور آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن اگر ایسا نہیں اور کرپشن دکھائی دے رہی ہے تو پھر یہ جرم ہے اور نیب اس پر کارروائی آگے بڑھائے گا۔ قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ ایمنسٹی اسکیم کے تحت اگر کوئی بندہ فائدہ لیتا ہے تو آپ اس سے سوال نہیں کر سکتے، یہ قانون ہے، تاہم اگر عمران کے دور میں انہوں نے ایمنسٹی کو استعمال کیا تو پھر دلچسپ صورتحال ہوگی اور یہ ایسے ہی دیکھا جائے گا کہ آپ نے اپنی بلیک منی کو وائٹ کیا، لہٰذا نیب دیکھے گا کہ کیا واقعی عمران خان نے اپنی ذات کو فائدے کے لیے یہ اسکیم لانچ کی تھی۔ اس سے قبل مسلم لیگ نون کے رہنما عطا اللہ تارڑ نے فرح خان پر مالی بے ضابطگیوں کے الزامات عائد کیے اور سابق وزیر اعظم کو بھی اس سے منسلک کیا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ فرح گوگی کو ملنے والی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم عمران خان نے منظور کی کیونکہ ان پیسوں کے کوئی ذرائع نہیں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ فرح گوگی کے مکمل اثاثے 21 کروڑ روپے تھے، جبکہ عمران خان حکومت میں آئے اور رواں سال مارچ تک ان کے اثاثے 85 کروڑ روپے تھے۔ ایسا کون سا کاروبار ہے جس میں 3 سال میں 60 کروڑ روپے کا منافع ہو جائے؟ لیکن عمران شفیع کہتے ہیں کہ پہلے ثبوت چاہیے ہوں گے، صرف اس بنیاد پر کہ ان کے اثاثے زیادہ ہیں کارروائی نہیں ہو سکتی۔ ایڈوکیٹ حسن اسلم شاد کہتے ہیں کہ نیب کا قانون ذرا مختلف ہے، جسے امتیازی قانون بھی کہا جاتا ہے۔ ان کے مطابق نیب کا قانون دیگر قوانین سے مختلف ہے، جیسے کہ کرمنل لا میں ریاست نے الزام کو ثابت کرنا ہوتا ہے، لیکن نیب کے قانون میں یہ ملزم نے ثابت کرنا ہوتا ہے کہ وہ بے قصور ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ فرح خان کے معاملے کو دیکھا جائے تو ان کے اثاثہ جات عمران خان کے دور حکومت میں 200 ملین سے 800 ملین تک بڑھے ہیں، لیکن یہاں بھی فرح کو ہی اپنی بے گناہی ثابت نہیں کرنا ہوگی بلکہ ریاست کو بھی کچھ ثبوت دینا ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ ریاست کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ فرح جنہیں عمران خان کی بے نامی کہا جا رہا ہے، ان کے اثاثوں کا، ان کی زمینوں کا عمران خان یا ان کی اہلیہ بشرا بی بی سے کیا تعلق ہے۔ حسن شاد کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے پاکستان کی تاریخ میں قوانین کو الزام تراشیوں اور اپنے مخالفین کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ ان کی نظر میں یہ وہی سکہ ہے جسے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے حوالے سے استعمال کیا گیا اور اب ان کی جماعت اقتدار میں آنے کے بعد بظاہر اسی حربے کو استعمال کر رہی ہے۔ مقصود چپڑاسی اور دیگر کچھ لوگوں پر یہی الزام ہے کہ وہ موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کی بے نامی جائیداد کے لیے استعمال ہوئے۔ اب سوال یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ پاکستان کا کوئی ایسا معاہدہ ہے جس کی بنیاد پر فرح خان یا کسی بھی اور شخص کو الزامات کی وجہ سے پاکستان کی حکومت حوالگی کی درخواست کرے؟ اسی حوالے سے بات کرتے ہوئے حسن شاد نے بتایا کہ UAE اور پاکستان کے درمیان ٹریٹی تو ہے، لیکن یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ متعلقہ ملک کے اندر اس قانون کی کیا تشریح کی جا رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس معاہدے میں ملزموں اور مجرموں کی ایک سے دوسرے ملک کو حوالگی کی جاتی ہے۔ ان کے مطابق فرح خان کے معاملے کو دیکھیں تو پکے شواہد کے ساتھ ہی ان کی حوالگی ممکن ہو پائے گی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔